बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हम शुरू करते हैं स्टोरी को आगे। हालिम, जो कि निमरा अहमद ने लिखा है। और अगर आप स्टोरी को पसंद करते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जनाब, कहानी आगे कुछ यूँ शुरू होती है कि एडम जो है पॉलिटिकल सेक्रेटरी की नज़रों से छुपता छुपाता अंदर दाखिल हो गया जैसे ही वो बाहर निकला, और उसने अंदर दाखिल होते साथ ही फातिया से जल्द अज जल्द बात करने की कोशिश की। तो उसने फातिया से पूछा कि क्या मैं आपसे एक सवाल मैं कुछ कह सकता हूँ। तो आगे से उसने जवाब दिया, फातिया ने जवाब दिया कि मैं नहीं जानता लोग सवाल पूछने की इजाज़त क्यों तलब करते हैं, जबकि इन्हें जवाब में सिर्फ हाँ ही सुनना होता है और इजाज़त की इन्हें परवाह नहीं होती। वो इसी अंदाज में बोल रहा था कि एडम का हलक सूखने लग गया। उसने बोला कि सर, आप शम्स साहिब के घर गए हैं और अशर साहिब ने कहा था कि वो सबसे पहले नीलामी के कार्ड्स आपकी तरफ देने आए हैं, जबकि अशर साहिब के घर के करीब ही शम्स साहिब का घर पड़ता है और वहाँ पे मैंने कार्ड देखे थे, वो पहले ही उनको कार्ड दे चुके हैं। उसे लगा कि शायद फातिहा उसकी बात को सुन नहीं रहा। आगे उसने ये भी बोला कि मुझे लगता है कि सर, आप गलत आदमी पे भरोसा करके इससे मशवरा लेने चले गए, वो आपके साथ मुखलिस नहीं है। फातिहा के चलते हाथ रुक गए। इसने नज़रें उठाकर एडम को देखा और फिर आंखों को पुरसोच अंदाज में छोटा किया। तुम्हारा नाम क्या है? एडम बिन मोहम्मद। एडम, राइट। एडम, किसी गांव में एक आदमी का कत्ल हो गया तो लोगों ने शहर से एक माहिर सरागुसा को बुलाया। इसने मौका वारदात का जायज़ा लिया तो मालूम हुआ कि मरने वाले का किसी शादीशुदा औरत से अफेयर था। औरत कौन थी कोई नहीं जानता। सुरागुसा सीधा चर्च गया और पादरी से इतराफ़ी कमरे में बैठ गया। हमारे मसीही भाई जब गुनाह करते हैं तो पर्दे के पीछे वो पादरी के सामने इतराफ़ कर लेते हैं। सो इसने पादरी से के पास जाके कहा कि फादर, मैं बहुत गुनहगार हूँ, मेरा एक शादीशुदा औरत से ताल्लुक़ है। एडम सांस रोक के सुन रहा था और इस पे नज़र जमाए मध्यम मुस्कुराहट से कहे जा रहा था। पादरी ने फ़ौरन पूछा, क्या मिसेस जूलिया हैं? इसने कहा नहीं। पादरी बोला, क्या मिसेस मार्था से? इसने कहा नहीं। तो पादरी ने कहा, फिर यकीनन मिसेस बारबरा होंगी। सुरागुसा वहाँ से निकल आया। बाहर किसी ने इससे पूछा कि तुम कत्ल की तफ्तीश की जगह क्या करते फिर रहे हो? तो इसने कहा, जब मैं चर्च में गया था तो खाली हाथ था। अब जब कि मैं निकला हूँ तो मेरे पास 3 मुश्तबा औरतों के नाम हैं। आखिर में वो हल्का सा मुस्कुराया और एडम का मुंह खुल गया कि आप जानते थे कि वो अशर साहिब के साथ मिले हुए हैं? फातिहा ने जवाब नहीं दिया मगर मुस्कुराहट के साथ इसे देखता रहा और कहा, तुम्हारी तसल्ली हो गई? वो कहना चाहता था कि मैं समझा कि आप बेवकूफ़ हैं और उसकी टांगें लर्ज़ रही थीं। एडम, वो आगे को झुका और हाथ हम फंसाए गर्दन उठाए इसे मुस्कुरा कर देखा। अगर तुम्हें कभी किसी इंसान की काबिलियत को मापना हो तो पैमाना इसकी जंग को ना बनाना जो इसने जीती या हारी है, बल्कि हमारे किरदार का तयन तो वो जंगें करती हैं जिनको लड़ने की हम हिम्मत करते हैं। अगर तुम जानना चाहते हो कि कोई इंसान किस मुकाम पे खड़ा है तो देखो कि इसके ख्वाब क्या हैं, वो कौन सी मंजिल को पाना चाहता है और इसको ना भी हासिल कर सके। और अगर एक आदमी का ख्वाब इस मुल्क के सबसे बड़े ओहदे पे पहुंचना है और अपने मुल्क को एशिया का लीडर बनाना है तो इसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। एडम ने शिल से अंदाज में सर हिलाया। सारे अल्फाज ख़त्म हो चुके थे। फिर उसने बोला कि सर, आपने मुझसे टिश्यू पेपर क्यों नहीं लिया? तो उसने मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया कि क्या तुम्हें लगता है कि फातिहा रमज़ल किसी पे डिपेंड करता है? आज वो पहली दफ़ा फातिहा रमज़ल से मिला था और इस पर एक बोझ सा आ गिरा था कि 11 दिन में ये ड्यूटी वो उसकी ख़त्म हो जाएगी। सिर्फ 11 दिन थे इसके पास मुल्क के सबसे बड़े विजनरी हालिम से कुछ सीखने के लिए।
اور وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ وہ 11 دن کبھی نہ ختم ہونے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگلی طرف چلتے ہیں کہ کہانی آگے کچھ یوں ہے کہ بارش ہو رہی تھی اور جو اس کے بعد فاصلے پہ ایک درخت کی اوٹ میں کار رکی کھڑی تھی، اس میں دونوں بیٹھی نظر آ رہی تھا۔ تالیہ نے سیاہ لباس اور سیاہ ٹوپی پہن رکھی تھی اور نظریں جھکائے گلوز ہاتھوں پہ چڑھا رہی تھی۔ داتی نے اسکارف چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ ان دونوں نے ایک پلان کیا تھا اور اس پلان کے تحت انہوں نے جو سیکیورٹی الارمز جو تھے وہ سارے بند کرنے تھے۔ اگر ان کا یہ پلان فیل ہو جاتا تو وہ ایک اگلے پلان کی طرف موو آن کر جاتی۔ پھر اس نے بتایا کہ دوپہر کے وقت جو ہیں یہاں پہ صرف 3 گارڈز ہوتے ہیں اور ایک ملازمہ، اور کچھ عرصہ پہلے جو مسز اسرا نے بہت سے ملازم جو ہیں فارغ کر دیے ہیں، اور باقی گارڈز فاتح صاحب یا اسرا صاحبہ کے ساتھ جاتے ہیں۔ اور ان کا ہوم الارم سسٹم کون سا ہے میں نے یہ بھی دیکھ لیا تھا۔ تو آگے سے تالیہ سے کہتی ہے کہ کاش تم ہیک ہوتی اور ہم اتنے تردد کرنے کی بجائے سیکیورٹی سسٹم کو صرف ہیک کر لیا کرتے۔ اب کہ دھاتی نے اسے گھورا تھا، اول تو یہ کہ ہیکر بننا آسان نہیں ہوتا، دوسرا یہ کہ اس کی ضرورت بھی نہیں تھی کیونکہ ایک بچہ بھی ہوم الارم بند کر سکتا تھا۔ تو اس نے کہا کہ میں جیمر کا ایک بٹن دبا دوں گی اور ان کا الارم جو بند ہو جائے گا، اور سیکیورٹی کیمرے وہ وائی فائی پر ہیں اور میں دوسرے جیمر سے وائی فائی بھی جام کر دوں گی۔ تو ہوا کچھ یوں کہ ان لوگوں نے جیسے ہی یہ کام کیا تو ایک لمحہ کے لیے پلان کے مطابق جو استعمال کیا تھا انہوں نے وہ کیا، اور لیکن کیا ہوا کہ الارم وائی فائی سب کچھ جام ہو جائے گا تو پھر تم جا سکتی ہو۔ ہاں، پھر ایک دم سے انہوں نے یہی کام کیا، لیکن کال کے دوران ایک دم فون جو ایک ملازم تھا وہ ایک کال ریسیو کر رہا تھا اور اس نے ایک دم سے فون کان سے ہٹا کر دیکھا تو اسے کان اور اسے لگا کے الوداعی کلمات کہہ کر اس نے فوراً فون بند کر دیا، اور جیسے اس نے اسکرین پر انگلی پھیری اور وہ اندر کو بھاگا۔ تو پھر اس نے ان لوگوں نے دونوں نے دیکھا کہ وہاں پہ کچھ غلط ہے، تو یہ ہوا تھا کہ وہ لوگ جان گئے تھے کہ الارم بج گیا ہے اور سب کچھ جیمر الارم سسٹم میں جو ان کے کوئی نیو جیمر تھا جس کی وجہ سے ان لوگوں کو سب کچھ پتہ چل گیا تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ پھر تالیہ نے کہا چلو چھوڑو یہ پلان تو ہمارا ناکام ہو گیا ہے، تو ہم اگلے پلان کی طرف چلتے ہیں، اگلا پلان ہم کریں گے، اور پھر وہ دونوں جو ہے وہاں سے نکل گئیں۔ پھر ان لوگوں نے اب اگلا پلان جو تھا وہ ان کا تھا دا ڈینگی اسکیم۔ ڈینگی اسکیم کے تھرو جو ہے ان لوگوں نے ان کے گھر پہ اب چھاپا مارنا تھا۔ پھر اگلی صبح دونوں نے جو ہے باریک دستانے پہنے، سر پہ کیپ رکھا،